Subscribe the channel and press the bell icon so that you never miss any updates. वकास भाई हमारे साथ आए हैं। वकास भाई अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम। ठीक है जी, आप लोग का दुआ है। और बताएं वकास भाई, क्या हाल चाल है आपके? खैरियत से हैं आप? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। जी आप बोलिए, क्या कहना चाहते हो आप लोग? हम लोग आज इस मौजू पे बात कर रहे हैं वकास साहब के कुरान का जो हीरो है, जिसको कुरान ने ग्लोरीफाई किया है हर मकाम पर, वो जी ईसा हजरत ईसा इब्ने मरियम है, ना कि हजरत मोहम्मद। आपको नहीं, क्या अगर लगता है? आप नहीं अगर आपको इस तरह लगता है तो मूसा अलैहि सलाम को नाम भी बहुत ज्यादातर मूसा अलैहि सलाम का वाक़यात आया कुरानी पाक में, तो आपकी बिना पर तो उसको हीरो मानना चाहिए ना, मूसा अलैहि सलाम। उसका जिक्र सबसे ज्यादा है। नाम सिर्फ देखिए, सिर्फ नाम आना ज्यादा मर्तबा या किस्सा ज्यादा मर्तबा जिक्र करना, वो मेयार नहीं है। मेरा मेयार ये है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ईसा के दरमियान ज्यादा किसको ग्लोरीफाई करता है कुरान, और कौन सा वो नबी है, कौन सा वो प्रॉफिट है जिसके साथ अल्लाह की ज्यादा मदद है, जिसके साथ अल्लाह की ज्यादा मौजिजात हैं, जिसके ऊपर ज्यादा शफकत है, जो अल्लाह का बॉन्ड जिसके साथ सबसे ज्यादा है, तो वो देखिए मूसा नहीं है, वो ईसा है। क्योंकि मूसा को अल्लाह ने नबूवत से नवाजा है एक पर्टिकुलर उम्र पर जा करके, और उसे कुछ निशानियां दी और उससे अल्लाह ने इनडायरेक्टली बात करी। लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने पैदा ही अपने हुक्म से, अपने अम्र से और अपनी रूह से किया है। और पैदा करने के बाद में, पैदा होते ही, ऐसे अकेले नबी हैं कि जो पैदा होते ही जिन्होंने बात करना शुरू कर दिया, बोलने लगे। और ऐसे भी अकेले नबी हैं जिन्होंने अल्लाह के हुक्म से चरिंदों को जो है वो बनाया, मतलब मिट्टी से बनाया परिंदों को, और फिर उसके अंदर जो है रूह फूंकी और उनको जिंदा किया। जो बीमार थे उनको ठीक किया, जो कोढ़ी थे उनको ठीक किया, जो अंधे थे उनको रोशनी दी, बिनाई दी, और जो मर गए उनको जिंदा किया, और जो पालने में जब थे तब भी बात किया, और जब बुढ़ापे में थे तब भी बात किया। तो ये सारी की सारी चीजें चैप्टर नंबर 7 की 110 में, सॉरी चैप्टर नंबर 5 की 110 में कुरान खुद बता रहा है उनके बारे में। तो जिस तरह के उनके औसाफ हैं, जिस तरह के उनके एट्रीब्यूट्स हैं वकास साहब, इस तरह के औसाफ और एट्रीब्यूट और मकाम कुरान में दूसरा किसी के भी पास नहीं है जो ईसा अलैहिस्सलाम के पास। आपकी बात सही है, लेकिन इस तरह मौजज़ा तो मैं कहता हूँ सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक मौजज़ा दिया है जो कुरान है, और बाकी जो मौजज़ात या मूसा अलैहि सलाम को 9 दिया, वलक़द आतैना मूसा 9 आयातिन बय्यिनात। इस तरह ये अगर इमाम के बनाए तो इब्राहिम अलैहि सलाम को इमाम बनाया, इमाम सब अनबिया इमाम। ये सूरह बकरा में उसका जिक्र है, ये फातम क़ाल इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा। अल्लाह कहते हैं इब्राहिम अलैहि सलाम, मैं सब लोगों के लिए आपको इमाम बना देता हूँ, इब्राहिम अलैहि सलाम। और उसको खलील कहा, अपना खलील कहा इब्राहिम अलैहि सलाम को। मूसा अलैहि सलाम को कलामुल्लाह कहा, और ईसा अलैहि सलाम को रसूलुल्लाह कहा। तो हर ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने रूहुल्लाह कहा है, कलीमतुल्लाह कहा है। जी, लेकिन ये भी कहा कि रसूल अल्लाह, ये अल्लाह की रसूल है, ये भी तो कहा ना। रसूल कहा है, लेकिन मैं कह रहा हूँ रूहुल्लाह और कलीमतुल्लाह भी कहा है, यानी कि अल्लाह का कलमा और अल्लाह की रूह। अच्छा, ये जब वो यहाँ पर पैदाइश की बात होती है, जब उसने कहा कि ये कलिमा है अल्लाह की, ये फिर पैदाइश की बात होती है। लेकिन जब रसूल की बात है तो कहते रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल है। क़द खलत मिन क़ब्लिहि रुसूल, इससे भी पहले पैगंबर गुजर चुके हैं। और ये भी कहा कि वो खाना पीना खाते थे, ये भी कहा उसके बारे में, खाना यअकुलानि तुआम, ऐसा कहा कि वो दोनों खाना पीना खाते थे, मरियम अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम। तो सबका अपना अपना दर्जा, और अल्लाह खुद कहता है कि तिलकर रसूल फद्दलना बअदहुम अला बअद व रफअना अलैहिम दरजात। हमने हर एक को दर्जात दिया है, एक दूसरे को हमने दिया है, लेकिन हमारे लिए उसमें कोई फर्क नहीं है। ला नुफर्रिक़ु बैन अहदिन मिनहुम, हम इसमें कोई फर्क नहीं कर सकते।
لیکن اللہ کہتا ہے کہ ہم نے اس میں درجات کیا، ایک دوسرے کے اوپر فوقیت دیا. دیکھیے وقاص بھائی، یہ جو سورہ النساء کی آیت نمبر 171 ہے، اس کے اندر خود قرآن فرما رہا ہے کہ اے اہل کتاب، اپنے مذہب میں جو ہے وہ شک و شبہ نہ رکھو اور اللہ کے بارے میں سچ کے سوا کچھ نہ کہو. عیسیٰ ابن مریم اللہ کے رسول ہیں اور اس کا کلمہ ہے جو اس نے مریم کی طرف بھیجا، اور اس کی اور سے ایک روح ہے. تو یہاں پہ دیکھیے قرآن خود سورہ النساء کی آیت نمبر 171 میں عیسیٰ علیہ السلام کو اپنا رسول بھی کہہ رہا ہے، اپنا کلمہ بھی کہہ رہا ہے، اور روح بھی کہہ رہا ہے. تینوں چیز وہ کہہ رہا ہے جو میں آپ سے بتا رہا تھا. نہیں، آپ کی بات صحیح، لیکن یہاں پر جو کلمہ کا کہا نا، یہ اس کا کلمہ ہے القاہ الی مریم، کہ یہ اس کا کلمہ تو مریم علیہ السلام کی طرف القاء کیا. اور روح کا، اگر روح کا معنی تو یہ اللہ نے سب انسانوں کو اپنا روح پھونکا. اس طرح آیت بھی ہے قرآن پاک میں سورہ سجدہ میں. ہاں، اس طرح کا روح کی میں تو خیر ٹھیک ہے، ہم لوگ اپنے ٹاپک پہ واپس آتے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور آیت لے لیں آپ، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 55 جو ہے، اس کو بھی آپ کو جو ہے دیکھنا چاہیے. وہ بھی واضح طور پر یہ کہہ رہی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے عیسیٰ، میں تجھے پورا لینے والا ہوں اور تجھے اپنی جانب اٹھا لینے والا ہوں اور تجھے کافروں سے پاک کرنے والا ہوں اور تیرے تابعدار کو کافروں پر غالب کرنے والا ہوں قیامت کے دن تک. تو یہاں بھی جو عیسیٰ علیہ السلام ہے ان کی سپریمیسی نظر آ رہی ہے، ان کے ماننے والوں کی سپریمیسی نظر آ رہی ہے، کہ اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ جب میرے رسول کو، میرے کلیمت اللہ کو اور میرے روح اللہ کو جب لوگوں نے قتل کرنے کی کوشش کی یا کریں گے تو میں ان کو زندہ اٹھا لوں گا. میں نے ان کو زندہ اٹھا لیا، ان کی حفاظت کی، ہے نا. ایسے اللہ نے کسی بھی اور رسول کی اس طریقے سے حفاظت نہیں کی ہے، یہاں تک کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی نہیں کی، ابراہیم علیہ السلام کی بھی نہیں کی، کسی کی بھی نہیں کی جیسے ان کی حفاظت کی. اور ان کو زندہ اٹھا لیا اور ان کو دوبارہ پھر سے ایک بار دنیا میں بھیجا جائے گا. اس کے علاوہ ان کی جو قوم ہے، ان کے جو ماننے والے ہیں، ان کو قیامت تک تمام لوگوں پر جو ہے وہ سپریمیسی دے دی. ان کو کہا کہ تم قیامت تک جو ہے وہ لوگوں کے اوپر غالب رہو گے، لوگوں کے اوپر سپریم رہو گے. یہ بھی چیز نظر آتی ہے آپ کو. اچھا، یہ بھی آپ کو کسی اور نبی کے بارے میں نہیں پتا چلے گی، کیونکہ جو موسیٰ کی قوم تھی وہ اپنے زمانے میں تھی، اس کے بعد ان کی شریعت ختم ہو گئی، نئی شریعت آ گئی. جو عیسیٰ علیہ السلام کی قوم تھی ان کو بھی آپ لوگ کہتے ہیں کہ رسول اللہ کے آنے کے بعد ان کی شریعت جو ہے وہ منسوخ ہو گئی اور رسول اللہ کی شریعت ہے. لیکن قرآن کا جو کلیم ہے، قرآن کا جو نیریٹو ہے، وہ یہ نہیں ہے وقاص صاحب جو مسلمانوں کا ہے. قرآن تو عیسیٰ کو اور عیسیٰ کے ماننے والوں کو قیامت تک سپیریئر رکھنے کی بات کر رہا ہے، قیامت تک ان کو غالب رکھنے کی بات کر رہا ہے. بھائی یہ جو یہاں جس آیات کی بات کر رہے ہو نا، یہ غالب، یہ ان انصاریوں کی بات ہو رہی ہے جو اس نے ایمان لے کر آیا اسی وقت. اور یہ سورۃ الصف کی جو آخری آیت ہے اس میں لکھا کہ کچھ لوگوں نے ایمان لے کر آیا اور کچھ لوگوں نے ایمان نہیں لے کر آیا، یہ اس کی بات ہو رہی ہے. وہاں پر اس کے پورا ڈیٹیل ہے سورۃ آخری آیت میں. صحیح کہہ رہے ہو آپ صحیح کہہ رہے ہو. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو لوگ ایمان لے کر کے آئے ہیں نا، تو انہی لوگوں کو، ان لوگوں پر جو ایمان نہیں لے کر کے آئے، ان تمام پر قرآن جو ہے وہ فوقیت دے رہا ہے، سپریمیسی دے رہا ہے، غالب کر رہا ہے. کیونکہ یہاں پہ دیکھیں لفظ کافر ہے کہ اور تیرے تابعداروں کو کافروں کے اوپر غالب کرنے والا ہوں قیامت کے دن تک. یعنی کہ قیامت کے دن تک عیسیٰ کے جو ماننے والے ہیں، عیسیٰ کے جو حواری ہیں، وہ ان لوگوں پر جو ایمان نہیں لے کر گیا ان کے اوپر غالب رہیں گے. تو یہ چیز آپ کو کسی اور نبی کے تعلق سے نہیں ملے گی کہ قیامت تک ان کی جو قوم ہے، ان کے جو ماننے والے، ان کو اللہ تعالیٰ نے سپریمیسی دی ہو. بھائی اس طرح تو اگر آپ قرآن کریم کو کھولیں گے نا، تو ہر نبی کو، ہر رسول کو بڑے بڑے معجزات کیا ہے. جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لیکن رسول اللہ کو نہیں دیا. رسول اللہ کو آپ قرآن کے علاوہ دوسرا کوئی معجزات نہیں بتا سکتے. وہ بھی قرآن بھی معجزات آپ بتا رہے ہیں کہ قرآن معجزہ ہے رسول اللہ کے لیے. لیکن اگر آپ کو جیسے کہ رسول عیسیٰ علیہ السلام کے پاس اتنے سارے معجزات ہیں، تو اللہ نے ایسا ایک بھی معجزہ
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم صاحب کو نہیں دیا, ایک بھی نہیں وقاص بھائی. یہ ہے نا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو بھی معجزات دیا لیکن اسی وقت ختم ہو گیا. موسیٰ علیہ السلام کا جو معجزات تھا وہ بھی ختم ہو گیا. لیکن قرآن ایک معجز کتاب ہے, یہ اللہ نے اپنے نبی کو دیا, اور یہ بھی کہا اولم یکفیہم ان انزلنا علیک الکتاب یتلی علیہم. یہ سورۃ عنکبوت میں ایک آیت ہے, لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے ایک معجزہ لے کر آؤ, تو اس نے کہا یہ قرآن کافی ہے, قرآن کافی ہے قیامت تک کے لیے. یہ ایک معجزہ دیا اللہ نے, اور یہ ختم ہونے والا ہے نہیں. عربی میں معجزہ کو وقاص بھائی عربی لینگویج میں معجزہ کو کیا کہتے ہیں؟ بھئی معجزہ تو ہم استعمال کرتے ہیں اپنے الفاظ میں, لیکن معجزے کا لفظ ہے نہیں قرآن میں. آیا کا آیا ایگزیکٹلی. تو آیت کا لفظ ہے نا, یعنی کہ معجزہ کی جہاں جہاں بات ہو رہی ہے وہاں پہ آیا یعنی کہ نشانی کی بات ہو رہی ہے, رائٹ؟ نشانی جی. تو وہاں پہ دیکھیں معجزہ کا کانسیپٹ نہیں ہے, صرف اور صرف قرآن کے بارے میں جتنی بھی باتیں ہیں اس کے لیے نشانی کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. جیسے کہ سورہ الاسراء کی آیت دیکھ لیں آپ, میں آپ کے سامنے اسکرین پہ لے کے آتا ہوں, اس میں بھی آیات ہی کی بات ہو رہی ہے. وَمَا مَنَعْنَا أَن نُرْسِلَ بِالْآيَاتِ إِلَّا أَن كَذَّبَ بِهَا الْأَوَّلِينَ. تو یہاں بھی لفظ آیت آ رہا ہے معجزہ کے لیے. میریکلز جیسی کوئی چیز نہیں ہے, صرف آیات ہیں یعنی کہ نشانیاں. اور ہم کو نشانیات کے بھیجنے سے روک صرف اس چیز کی ہے کہ پہلے لوگ اس کو جھٹلا چکے ہیں. ٹھیک ہے, اور آگے چنانچہ دیکھو کہ سمودیوں کو ہم نے اعلانیہ طور پر اونٹنی دی اور انہوں نے اس کے اوپر ظلم کیا کہ بے شک ہم تو نشانیاں بھیجتے ہی لوگوں کو دھمکانے اور ڈرانے کے لیے ہیں. یہ 17 سورہ الاسراء کی آیت نمبر 59 ہے, جو یہ کہہ رہی ہے کہ اللہ قوم سمود کو اونٹنی دینے کے بعد جو سلوک قوم سمود کے لوگوں نے, سمودیوں نے اس اونٹنی کے ساتھ کیا, اس کے بعد اللہ نے جو ہے نشانیات کو نازل کرنا بند کر دیا, نشانیات کو بھیجنا بند کر دیا. ٹھیک ہو گیا وقاص بھائی؟ ہاں قرآن تو صحیح کہہ رہا ہے. ہاں صحیح ہے, میں ایگری کرتا ہوں. ٹھیک ہے, تو سر اگر آپ اس بات سے ایگری کرتے ہیں کہ قوم سمودیوں کو نشانی دینے کے بعد اللہ نے پھر نشانیات کو نازل کرنا بند کر دیا, تو میرے بھائی یہ جو سورہ المائدہ کی آیت نمبر 110 میں جو عیسیٰ علیہ السلام کی نشانیات بیان کی گئی ہیں یہ والی, تو پھر آپ یہ بتائیے کہ پھر اللہ نے یہ نشانیات عیسیٰ علیہ السلام کو کیسے دی جب اللہ نے قوم سمود کے بعد نشانیات کو نازل کرنا, معجزہ کرنا بند کر دیا؟ جب اللہ نے کہا اے عیسیٰ ابن مریم میری نعمت کو یاد کرو جو تجھ پر اور تیری ماں پر ہوئی جب میں نے تجھے روح القدوس سے تقویت دی, یعنی کہ تجھے روح القدوس سے تقویت دی, تو تو لوگوں سے گہرائیوں میں گہاروں میں یعنی کہ بچپن میں اور بڑھاپے میں بات کرتا تھا. اور جب میں نے تجھے کتاب, حکمت, تورات اور انجیل سکھائی, اور جب تو مٹی سے پرندے کی شکل بناتا تھا اور میرے اذن سے, میرے حکم سے پھر اس میں پھونک مارتا تھا, تو وہ میرے اذن سے وہ پرندے بن جاتا تھا. اور تو جنم جات یعنی کہ جو بچپن سے, پیدائش سے جو اندھے ہیں اور کوڑی ہیں ان کو میرے اذن سے شفا دیتا تھا. اور جب تو مردوں کو میرے اذن سے نکالتا تھا یعنی زندہ کرتا تھا. اور جب میں نے بنی اسرائیل کو تجھ سے روکا جب تو ان کے پاس واضح نشانیات کے ساتھ آیا, تو ان میں سے کافروں نے کہا یہ تو کھلا جادو ہے. یہاں پر ملٹیپل نشانیات کا ذکر اللہ کر رہا ہے اس آیت کے اندر وقاص بھائی, اور ہر بار یہ کہہ رہا میرے اذن سے یعنی کہ میرے حکم سے. تو اگر عیسیٰ علیہ السلام یہ تمام معجزات, یہ تمام نشانیات اللہ کے اذن اور اللہ کے حکم سے دے رہے تھے, تو پھر سورہ الاسراء کی آیت نمبر 59 میں اللہ نے یہ کیوں کہا کہ قوم سمودیوں کو اونٹنی دینے کے بعد میں نے معجزات کرنا بند کر دیا؟ اس آیت میں یہ کب کہا کہ میں نے اس وقت بند کیا؟ وما منعنا
ہاں اس میں کہا نا کہ کیونکہ پچھلے لوگ جھٹلا چکے ہیں, اور پچھلے لوگ کون جھٹلا چکے ہیں, تو آگے بتایا کہ سمودیوں کو بطور بشیرت میں نے اونٹنی دی اور انہوں نے اس پر ظلم کیا. تو پچھلے لوگوں کا ذکر میں قوم سمود کا ذکر کرتا ہے اللہ. اس آیات میں یہ نہیں کہا کہ میں نے اس وقت بند کیا, اس نے کہا اس آیت میں یہ کہا کہ ہم نے سمودوں کو جو ایک ناقہ دیا تھا تو ان لوگوں نے انکار کیا, ایسا کہا. کہ یہ نہیں کہا کہ ہم نے ریزن کیا دیا ہے نشانیات کے نازل نہ کرنے کا ریزن اس آیت کے اندر اللہ کیا دے رہا ہے؟ نہیں وما منع اس بھائی آپ اگر وہ آیات وما سمجھیں گے نا, منعنا ان نرسل بالآیات, ہاں جی کیا ہے بالآیات, نرسل کرنے میں آیات کو اللہ کو روک کس چیز کی ہے؟ کذاب بھائی البہ الاولین, یہی نا, تو وہ کذاب البہ الاولین نا, کہ پچھلے لوگ جھٹلا چکے ہیں, یہی ہے نا. لیکن اس وقت یہ نہیں کہا کہ میں نے یہ جو نہیں, آپ معجزات ہیں نا, میری بات کا جواب نہیں دے رہے. اس وقت کیا کہا کیا نہیں کہا وہ بات کی بات ہے. ابھی آپ میرے ساتھ چلیے, اس آیت کے اندر وما منعنا اور مناہی یعنی کہ روک, ان نرسلا نرسل کرنے کے لیے, بھیجنے کے لیے, بالآیات نشانیات, الا اس کے سوا, ان قذاب بها الاولین کہ پچھلے لوگ جھٹلا چکے, کوئی اور نہیں. مجھے روک صرف اس چیز کی ہے نرسل کرنے میں, بھیجنے میں آیات نشانیوں کو, کہ جو پہلے لوگ ہیں بہل اولین, اولین میں سے جو لوگ ہیں وہ قذاب کر چکے ہیں, جھٹلا چکے ہیں. کن کو؟ نشانیوں کو. رائٹ, جی جی اوکے. تو یہ جو پہلے لوگ ہیں, یہ جو اولین ہیں جنہوں نے اللہ کی نشانیوں کو جھٹلایا ہے, ان کے بارے میں اللہ آگے بتا رہا ہے وہ کون ہے. وہ آتینا سمودن, وہ آتینا سمود الناقۃ, یعنی کہ سمود, قوم سمود کا ذکر کرا کہ قوم سمود کو ہم نے مبشرتن, بشیرت کے طور پر اونٹنی دی. فظلموا, لیکن انہوں نے ظلم کیا. کیا کیا؟ ظلم کیا. فظلموا بها. وما نرسل بالآیات الا تخویفا, اور ہم تو نرسل کرتے ہیں, بھیجتے ہیں آیات, اپنی نشانیاں, الا مگر, تجویفاً ڈرانے کے لیے, دھمکانے کے لیے. اللہ ہی کہہ رہا ہے کہ میں اپنی نشانیاں صرف ڈرانے اور دھمکانے کے لیے بھیجتا ہوں. میں نے قوم سمود کو, اور پچھلے لوگ اس کو جھٹلا چکے ہیں, قوم سمود کو اونٹنی دی, انہوں نے اس کے اوپر ظلم کر دیا. تو بھائی اللہ تو پچھلے لوگوں کے ذکر میں قوم سمود کا ذکر کر رہا ہے, حواریوں کا ذکر نہیں کر رہا ہے, بنی اسرائیل کا ذکر نہیں کر رہا ہے. وقاص صاحب آپ ایسا وہ کرو ذکر کہ کر رہا ہے قوم سمود کا. ایک سیکنڈ آپ اسی صورت میں آگے جائیے, 89 پوری 89 2-3 آیت اوپر چلے ہے اسی صورت میں. جی یاد کرو محمد. اچھا یہ محمد کہاں سے آ گیا؟ ٹیکس میں تو محمد نہیں ہے. چلے یاد کرو, ہم نے تم سے کہہ دیا تھا کہ تیرے رب نے ان لوگوں کو گھیر رکھا ہے, اور یہ جو کچھ بھی ہم نے تمہیں دکھایا ہے اس کو, اور اس درخت کو جس پر قرآن میں. سمیر بھائی یہ نہیں, 89 اسی صورت کی 89. اچھا اسی کی 89. جی بھائی یہ 89 آ گئی آپ کے سامنے, بتائیں اس میں کیا ہے. یہ جو وقالو کہتے ہیں یہ لوگ, لن نؤمن لک, ہرگز ہم ایمان نہیں لے کر آتے ہیں آپ پر, حتی اس وقت تک تب جو 89 بول رہے ہیں کہ آپ 90 بول رہے ہیں, 90. 90. ہاں تو 89 آپ نے بولا نا, 90 بولیے. اچھا اگر آپ پڑھتے ہو تو آپ پڑھیے. نہیں آپ پڑھیے, میں اسکرین پہ لے آؤں. جی اور یہ مشرکین کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم, لن نؤمن لک, ہم لوگ ہرگز ایمان نہیں لے کر آتے ہیں آپ پر, حتی تفجر لنا من الارض ينبوعا, جب تک آپ ہمارے لیے اس زمین سے ایک چشمہ جاری نہ کر دی. چشمہ, چھوٹا سا چشمہ کہا ان لوگوں نے کہا. پھر آگے او تکون لک جنت, یا ہوگا تمہارے لیے کوئی باغ, من نخیل, کھجور کی, وعنب, اور انگور کے, فتفجر لها خلالها تفجیرا, اور آپ اس کے درمیان ایک نہر جاری کر دی. ایک یہ مانگا. اور او تسقط السماء كما زعمت علينا,
اور یا ہمارے اوپر آسمان گرا دی جس طرح تم گمان کرتے ہیں کہ سبن ایک ٹکڑا، او تأتی باللہ والملائکۃ قبیلا، اور یا فرشتے اور اللہ کو ہمارے سامنے لے کر آؤ، یہ بھی مانگا، او یکون لک بیت من زخرف، اور یا تمہارے لیے ہوگا ایک گھر سونے کا، او ترقی فی السماء، یا آسمان کے اوپر چڑھ جاؤ، ولن نؤمن لرقیک، اور ہم لوگ ایمان نہیں لے کر آتے ہیں تمہارے چڑھنے پر بھی، حتی اس وقت تک تنزل علینا کتابا نقرؤہ، جب تک ہم اس کتاب کو نہ پڑھیں۔ آگے جواب کیا آیا؟ جواب آیا قل کہہ دیجیے سبحان ربی، میرا رب پاک ہے، حل کنت الا بشر رسولا، میں ایک بشر پیغمبر ہوں۔ اس کا مطلب ہے کوئی معجزہ دیا ہی نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوائے قرآن کی، کوئی معجزہ نہیں دیا۔ یہاں پر مشرکین ایگزیکٹلی، تو وقاص بھائی یہاں پر تو آپ اور میں جو ہے نا وہ ایک ہی مقام پر کھڑے ہوئے ہیں۔ اتنی ساری آیتوں کی آپ کو یہ پڑھنے کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ آپ بھی اس بات کے اوپر متفق ہے، میں بھی ہوں، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی معجزہ نہیں ہے، کوئی بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہی میرا آپ سے سوال ہے، ایکچوئل میں میرا جو سوال ہے، مطالبہ جو ہے وہ یہی تو ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری رسول ہیں، آخری نبی ہیں، خاتم النبیین ہیں، نبیوں کی مہر ہیں اور رسول ہیں اللہ کے، اور سب سے بڑے پیغمبر ہیں، تو میرے بھائی اللہ نے ان کے لیے تو معجزات نازل نہیں کیے، وہاں پہ تو کہہ دیا کہ میں اس لیے معجزات نازل نہیں کرتا کیونکہ پچھلے لوگ اس کو جھٹلا چکے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے جو رسول گزرے ہیں، چاہے وہ عیسیٰ علیہ السلام ہو، چاہے وہ موسیٰ علیہ السلام ہو، ان کے لیے اللہ نے معجزات نازل کیے، ان کے ذریعے اللہ نے معجزات کیے بھی اور دکھائے بھی۔ تو میرے بھائی یہی تو میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم واقعی اتنی عظیم ترین شخصیت ہیں اللہ کی نظر میں اور مسلمانوں کی نظر میں، تو ان کا مقام، ان کا رتبہ باقی اور رسولوں سے کم کیوں؟ ان کے مقامات، ان کے معاملات، ان کے معاشرات باقی رسولوں کے کمپیریزن میں ان سے کم تر کیوں؟ باقی رسولوں کو اللہ کی طرف سے جو نعمتیں مل رہی ہیں، انعامات مل رہے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہ انعامات، وہ نعمتیں کیوں نہیں؟ یہی تو میرا سوال ہے آپ سے۔ ایک سیکنڈ، وہ جو معجزات دیا نا عیسیٰ علیہ السلام کو، موسیٰ علیہ السلام کو، اس وقت کچھ لوگوں نے دیکھا اور ختم بھی ہو گیا اسی طرح۔ لیکن قرآن جو ہے یہ پوری انسانیت کے لیے ہے اور قیامت تک کے لیے ہے، اور سب لوگوں نے دیکھا۔ اگر آپ سورۃ عنکبوت کی، اگر آپ قرآن کو ایک معجزہ کہتے ہیں وقاص بھائی، اور یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا معجزہ دیا ہے جو تا قیامت تک رہے گا یا ہمیشہ رہے گا، اور آپ قرآن کو معجزہ کہتے ہیں، تو پھر آپ کو مجھے یہ بھی تو بتانا ہوگا نا وقاص صاحب کہ قرآن کے اندر آخر ایسا ہے کیا جو کسی اور دنیا کی کتاب میں نہیں ہے، جس سے ہم یہ مان لیں کہ ہاں بھائی واقعی رسول اللہ کو یہ معجزہ دیا گیا ہے تو اس لیے رسول اللہ کا مقام بڑا ہے۔ تو میرے بھائی مجھے بتائیں نا قرآن کے اندر ایسا ہے کیا جو یہ اس کو آپ معجزہ کہہ رہے ہیں، یا اس کے اندر ایسی کون سی انفارمیشن ہے جو دنیا میں اور کسی کے پاس نہیں ہے؟ بھائی ایک سیکنڈ، پہلے تو آپ یہ کنفرم کرو کہ سورۃ عنکبوت کی 50 اور 51 نمبر پڑھی، اس میں لکھا ہے، صاف لکھا ہے کہ صرف قرآن ہی کافی ہے، بس قرآن کافی ہے اور معجزات ہے نہیں۔ ٹھیک ہے، وہ تو میں نے مان لیا نا یہ پھر سے آپ وقاص بھائی پیچھے جا رہے ہو، میں کہہ رہا ڈسکشن میں آ گیا ہو، پیچھے مت، بیک گیئر مت لگاؤ گاڑی میں، فرنٹ گیئر لگاؤ۔ آپ پھر سے پیچھے چلے گئے۔ میں نے کہا میں نے آپ کا یہ کلیم ابھی لے لیا کہ رسول اللہ کے لیے صرف قرآن ہی کافی ہے، قرآن ہی ان کا معجزہ، میں نے لے لیا۔ لیکن میں ابھی یہ پوچھ رہا ہوں آپ سے پیارے بھائی کہ اس قرآن کے اندر یہ جو معجزہ ہے قرآن رسول اللہ کے لیے، اس قرآن کے اندر تو خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر نہ کے برابر ہے، نہ ان کے والد کا ذکر ہے، نہ ان کی والدہ کا ذکر ہے، نہ ان کے بارے میں بہت زیادہ کوئی ڈیٹیلز ہے۔ اس سے زیادہ ڈیٹیل تو پچھلے نبیوں کی ہے۔ آج عیسیٰ کے ٹاپک کے میں اوپر بات کر رہا ہوں، سنیے نا، آج عیسیٰ کے موضوع کے اوپر میں بات کر رہا ہوں۔ عیسیٰ کا نام قرآن کے اندر 78 بار آیا ہے، اور ان کی والدہ مریم کا ذکر قرآن کے اندر 70 مرتبہ آیا 15 سوروں کے اندر۔ لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کتنی مرتبہ ہے؟ 4 مرتبہ، 4 مرتبہ۔ تو آپ یہ دیکھیے کہ جس کا معجزہ ہے قرآن، جس کے لیے دیا گیا ہے ایز اے معجزہ،
उसी को कुरान ग्लोरीफाई नहीं कर रहा। वो ग्लोरीफाई किसको कर रहा है? या तो वो ग्लोरीफाई कर रहा है आदम को, या तो वो ग्लोरीफाई कर रहा है इब्राहिम को, या तो वो ग्लोरीफाई कर रहा है मूसा को, या तो वो ग्लोरीफाई कर रहा है ईसा को। इन 4 नबियों से ज्यादा किसी और नबी का जिक्र कुरान के अंदर हो तो मुझे आप बता दें। यही 4 मेन नबी हैं, जिसमें आदम है, नूह का भी थोड़ा सा जिक्र है लेकिन बहुत कम, और भी बहुत लोगों का जिक्र है लेकिन कम है। सबसे ज्यादा जिक्र कुरान के अंदर जो है वो मूसा का है, फिर आदम का है, और फिर ईसा का है। और तो रसूलुल्लाह का जिक्र तो है ही नहीं, ना के बराबर है। कि कैसी मौजूजे की किताब है जिसमें उसी का जिक्र नहीं है जिसका ये मौजूजा है। एक सेकंड भाई, इस पे हम नहीं जाएंगे कि किसका नाम कितनी पता। इस तरह तो भाई फिरौन का भी नाम आया और उनका भी नाम आया, तो हम ये कहें कि ये तो उसको दिया, ये तो बहुत बड़ी गलती है भाई। यार सारे वो नाम आया है फिरौन कारून का, लेकिन उनको ग्लोरीफाई थोड़े ना किया कुरान ने। उनको तो अल्लाह ने ये कहा है कि हम तुमको तो, इनको तो हमने इबरत का निशान बनाया है। उनको तो अल्लाह ने काफिर कहा है, उनको तो अल्लाह ने भटके हुए लोग कहा है, उनको तो अल्लाह ने ये कहा है कि इनको हम जहन्नम की आग में डालेंगे। मैं ग्लोरीफाई की बात कर रहा हूं। ग्लोरीफाई किसको किया है कुरान ने? आदम अलैहिस्सलाम को, मूसा अलैहिस्सलाम को, ईसा अलैहिस्सलाम को, नूह अलैहिस्सलाम को। आपके हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो कुरान ने कहीं ग्लोरीफाई किया ही नहीं है। बल्कि कुरान जो है वो तो आपके अपने ईमानियात पे मबनी आपके सो कॉल्ड हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जानता ही नहीं है। उसकी कोई वाकफियत ही नहीं है आपके रसूल के साथ, वो जानता ही नहीं है। वो सिर्फ 4 मर्तबा टाइटल के तौर पर मोहम्मद का लफ्ज इस्तेमाल करता है, और जिन 4 मकामात पर मोहम्मद का लफ्ज का इस्तेमाल करता है वहां चारों मकामात पर भी वो पास्ट टेंस में बात करता है। ये कहता है कि गुजरा हुए जमाने का, गुजरे हुए वक्त का, गुजरे हुए हालात का ये कोई एक जो है शख्स है जिसका इसके अंदर जिक्र है इन 4 आयतों के अंदर। एक आयत के अंदर अहमद है, वो पेशन गोई के तौर पे है, जिसके बारे में ईसा अलैहिस्सलाम पेशन गोई कर रहे हैं। तो आपके नबी का तो जिक्र है ही नहीं। आपके नबी, आपका कुरान तो आपके रसूलुल्लाह को, आपके नबी को जानता ही नहीं मेरे भाई। अरे भाई एक सेकंड भाई, इसमें जितने रसूलों का जिक्र है ना, हर एक का जिक्र है, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम को जो किताब दिया है उसका भी जिक्र है। जो आप मेरे सवाल पे आइए। आप मेरे सवाल से बार बार जा रहे हैं। इसका भी जिक्र है, उसका भी जिक्र है, फलाना का जिक्र है। मैं ये नहीं कह रहा हूं किसका जिक्र है, मैं ये कह रहा हूं किसका जिक्र नहीं है। आपके रसूलुल्लाह का जिक्र इस कुरान के अंदर क्यों नहीं है? उनके बारे में कुरान एक्सप्लेन क्यों नहीं करता? जब हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का जिक्र 70 मरतबा कुरान कर सकता है, तो क्या हजरत मोहम्मद मुस्तफा की वालिदा मोहतरम का जिक्र एक बार भी करना नहीं बनता? ये मेरा सवाल है। एक सेकंड, वो मरियम अलैहिस्सलाम की इसलिए बात किया ना कि वो बगैर बाप का पैदा हो गया, इसलिए कुरान ने बार बार जिक्र किया कि ईसा इब्न मरियम मसीह बगैर बाप का मतलब माँ वाला। हाँ, इसके अलावा मूसा अलैहिस्सलाम का भी माँ का जिक्र नहीं किया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का भी नहीं किया। ठीक है ना, तो इसलिए नहीं किया। मूसा अलैहिस्सलाम की माँ का जिक्र इसलिए नहीं किया है कुरान ने क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम माँ वाला नहीं था, बाप वाला भी था। ठीक है, मूसा अलैहिस्सलाम जो थे इमरान के बेटे, वो सिर्फ माँ वाले नहीं थे, उनका बाप भी था इमरान। ठीक है, उसी तरीके से, इस तरीके से मरियम के बाप का नाम इमरान बताया गया है और मरियम को हारून की बहन बताया गया है, जबकि हारून अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम के भाई हैं और इमरान जो है ना वो मूसा के बाप हैं। तो इनके दरमियान, मूसा के दरमियान और ईसा के दरमियान 2500 से 3000 साल का फासला है, लेकिन फिर भी आपका कुरान जो है वो मरियम को इमरान की बेटी और हारून की बहन कह करके पुकारता है। तो ये तो खैर आपके कुरान का इल्म है माशाल्लाह। लेकिन सुने, नहीं आगे ना जाए, मेरे मुद्दे पे रहते। लेकिन आप मुझे बताइए प्यारे भाई, जो अभी बात डिस्कशन आपका मेरा चल रहा है वो ये है कि मूसा की माँ का जिक्र इसलिए नहीं क्योंकि मूसा माँ वाला नहीं है, बाप वाला भी है। ईसा की माँ का जिक्र इसलिए है क्योंकि ईसा का बाप नहीं है, सिर्फ माँ है, सिर्फ माँ है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाप भी हैं और माँ भी हैं। तो अगर सिर्फ ईसा अलैहिस्सलाम माँ वाले हैं तो उम्मी तो ईसा अलैहिस्सलाम है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उम्मी है ही नहीं। क्योंकि का जो लफ्ज है अरबी में वो माँ के लिए इस्तेमाल होता है। उम्महातुल मोमिनीन मुसलमानों की माँ, उम्मे वलद बच्चों की माँ। तो का जो लफ्ज है वो माँ के लिए इस्तेमाल होता है और उम्मी कहते हैं माँ वाले को। तो माँ वाले तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम है जिसका जिक्र कुरान में आता है।
کہ ہم نے تمہاری طرف امی نبی بھیجا, تو وہ امی نبی آپ کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو نہیں ہو سکتے, کیونکہ وہ تو ماں والے نہیں, وہ تو باپ والے بھی ہیں. جی وقاص بھائی. امی کا یہ ایک سیکنڈ, امی کا وہاں پر یہ مطلب نہیں کہ وہ ان پڑھ ہے. یہاں پر جو مدینے میں جو لوگ رہتے تھے, میں نے کب کہا کہ امی کا مطلب, میں نے بھی نہیں کہا امی کا مطلب ان پڑھ ہے. آپ ہی کا مسلمان بھائی کہتے ہیں کہ امی کا مطلب ان پڑھ ہوتا ہے, میں تو نہیں مانتا. لوگوں کہنے سے کیا ہوتا ہے بھائی, جو قرآن کہتے ہیں وہی تو مطلب آپ مانتے ہیں کہ امی کا مطلب ان پڑھ نہیں ہے؟ بالکل, قرآن تو یہ نہیں کہتا ہے کہ ان پڑھ ہے. ٹھیک ہے, تو امی کا مطلب کیا ہوتا ہے قرآن کے مطابق؟ قرآن کے بھائی یہاں پر لکھا ہے امی کا مطلب ہے ایک گروہ ہے, ایک جو عرب لوگ ہیں اس کو امیین کہا, اور جو اہل کتاب بھی کہا. دونوں کو سورۃ النساء میں بھی ہم کھول کے دیکھیں گے. نہیں, قرآن تو ام الکتاب کا بھی لفظ استعمال کرتا ہے, اس کی بھی ٹرم استعمال کرتا ہے, ام القرآن کا بھی لفظ استعمال کرتا ہے, شاعروں کی ماں, کتاب کی ماں, وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن مجھے آپ یہ صرف امی کے لفظ کے بارے میں بتائیے کہ یہ جو امی نبی کا ذکر قرآن کرتا ہے, یہاں پر امی نبی سے مراد کیا ہے؟ ایک سیکنڈ میں بھائی ایک آیت کھول لیتا ہوں, سورۃ آل عمران کی 20 نمبر آیت ہے, اس میں یہ لکھا ہے, بیچ میں پڑھ لیتا ہوں. وَقُلْ لِلَّذِينَ, اور کہو ان لوگوں کو, اوتوا الکتاب, جو اس کو کتاب دیا گیا. کتاب کو کس کو دیا؟ یہ یہود تھی اور عیسائی تھی, اس کو کتاب دیا. والامیین, اور امیین کو کہو. امیین کون تھے؟ یہ جو مشرکین. نہیں, امین کی بات نہیں میں کر رہا ہوں, اور میں شاید کی بھی بات نہیں کر رہا ہوں. آپ غلط کانٹیکس میں لے کر کے جا رہے ہیں. میں صرف رسول کی بات کر رہا ہوں یہاں پر, میں ام رسول کے بارے میں بات کر رہا ہوں, جس کا ذکر آپ کو ملے گا, سن لیجئے, جس کا ذکر آپ کو ملے گا 7 کی 157 میں, سورہ اعراف کی آیت نمبر 157 میں. یہ والا, جو لوگ ایسے رسول نبی امی کی اتباع کرتے ہیں, جن کو وہ لوگ اپنے پاس تورات اور انجیل میں لکھا ہوا پاتے ہیں, تو میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ امی نبی کون ہے جس کا ذکر تورات اور انجیل میں درج ہے؟ وقاص بھائی, یہ کون سا نبی مراد ہے اس سے, میں یہ پوچھ رہا ہوں آپ سے. نبی علیہ السلام. کون سے نبی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اوکے, تو اگر وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, تو یہاں پر امی کا معنی کیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں؟ ایک سے بھائی مدینے میں دو لوگ رہتے تھے نا, ایک یہود اور ایک عربی لوگ. تو عرب میں نے ابھی 20 نمبر آیت دکھا دیا نا, اس میں دو قومی ہے نا. 20 نمبر آیت کچھ نہیں, دیکھو اب ادھر ادھر جو ہے نا وقاص بھائی, اگر آپ جاؤ گے تو وہ ڈیلے ہوگا, ویسٹ ہوگا ٹائم. مجھے صرف آپ 20 نمبر آیت کو چھوڑیے, اب مجھے سورہ اعراف کی 157 آیت میں جس نبی کا ذکر ہے, آپ کے مطابق محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے, تو ان کو امی نبی کہا جا رہا ہے. تو یہاں پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو امی کہنے سے مراد کیا ہے, میں آپ سے بس یہ جاننا چاہ رہا ہوں. بھائی میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سورۃ آل عمران کی جو 20 نمبر آئے تھے, اس میں دو فرقے کی بات ہو رہی ہے. چھوڑ کیوں نہیں دیتے سر آپ بار بار 20 نمبر آیت پہ کیوں چلے جاتے ہیں؟ وہاں پہ نبی کا ذکر نہیں ہے, وہاں پہ نبی کا ذکر نہیں ہے اس آیت کے اندر. بھائی اس میں امیین کس کو کہتے ہیں, ہم اس کی مطلب لیں گے نا. دو جگہ لکھے ہیں. نہیں, امین میں اور امی میں اور میں فرق ہوتا ہے, اور ان تینوں کا معنی جو ہے وہ ہر حالات میں ایک نہیں ہے. یہ آپ بھی جانتے ہیں اور میں بھی جانتا ہوں. تو میں بس آپ سے امی نبی کا متعلق سوال کر رہا ہوں کہ یہاں پر جو رسول نبی کی بات ہو رہی ہے جو کہ امی ہے, رسول النبی امیہ, تو یہ جو رسول النبی امیہ ہے, یہ اس میں امی نبی اور امی رسول سے مراد کیا ہے رسول اللہ کے متعلق؟ میں آپ سے بس اتنا سوال کر رہا ہوں, آپ اس کا جواب نہیں دے رہے, آپ بار بار 20 آیت پہ چلے جا رہے ہیں. عربی رسول ہے اس کا مطلب. اوکے, تو مطلب یہاں پر امی سے مراد عربی ہے. اچھا عربی. اچھا اگر میں ایک اور آیت دکھا دوں. نہیں وقاص بھائی, ایک اور آیت نہیں, ایک منٹ. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر امی سے مراد عربی ہے, ایک بار کنفرم کریں. ہاں عربی مراد ہے. وقاص صاحب, عربی لٹریچر کی کسی بھی کتاب سے, عربی لسان کی کسی بھی کتاب سے, گرامر کی کسی بھی کتاب سے آپ مجھے امی کا معنی عربی دکھائیے. نہیں ایک سیکنڈ بھائی, میں آپ کو ایسا نہیں سمجھا سکتا ہوں.
لیکن آپ مجھے سمجھائیے، میں آپ 75 نمبر صورت آل عمران کی آیت دکھا دیتا ہوں، اس میں بھی میں امیین کا لفظ ہے. میں پھر اب مجھے آپ اچھا مطلب اب آپ نے وہ آل عمران کی آیت 20 کو پکڑ لیا ہے اس وجہ سے تاکہ 20 آپ کو اعراف کی 157 پہ بات نہ کرنی پڑے، اور اس لیے بار بار آپ وہاں جاتے ہیں بھاگ کر کے 120 پہ، جبکہ میں بتا چکا ہوں کہ وہاں پہ نبی کا ذکر نہیں ہے اس آیت میں. جب اس کے اندر نبی کا ذکر ہی نہیں ہے تو پھر وہ آؤٹ آف کانٹیکس بات ہے ہمارے لیے. اور میں یہ مان چکا آپ کے ساتھ کہ امی امیین امہات ان کا چاروں پانچوں لفظ کا معنی جو ہے ہر حال میں ایک نہیں ہے، الگ الگ معنی ہے. عربی کے مطابق الگ الگ معنی ہے. اسی لیے میں نے آپ کے اوپر زور زبردستی نہیں کی یہاں پر اس آیت کے اندر کہ آپ مجھے امی کا میننگ یہ ہے یہی لے کر کے دکھائیں. میں نے زور زبردستی نہیں کی آپ سے. میں نے آپ سے پوچھا کہ اس میں امی کا مطلب کیا ہے، آپ نے کہا عربی. تو میں نے کہا کہ عربی لسان عربی لغہ کی کسی بھی کتاب سے آپ مجھے یہ ثابت کریں کہ کسی بھی شکل و صورت میں امی کا معنی کہیں بھی عربی ہوتا ہے. تو آپ کو مجھے وہ ثابت کرنا چاہیے، کیونکہ جو پاسبل میننگز ہو سکتے ہیں کسی لفظ کے کسی زبان میں کسی لسان میں، وہی تو آپ لیں گے، اپنی طرف سے تھوڑا نہ بنا لیں گے. تو آپ مجھے عربی دکھائیے سر کہاں ہے اچھا امی کا معنی. ایک سیکنڈ بھائی، باہر جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے سمیر بھائی. 75 آل عمران کھول دیجیے. 75 رکیے میں آل عمران کی 75 کھول دیتا ہوں صاحب. لیکن آپ مجھے امی کا معنی عربی دکھانے والے تھے، یہ آپ یاد رکھیے گا. ہاں میں بھی چاہتا ہوں کہ میں کچھ سیکھوں، آپ جیسے لوگ مجھے جو ہے کچھ سکھائیں کچھ سمجھائیں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ وقت ضائع کرنے کے بعد مجھے میرا جواب ملتا ہی نہیں ہے، اور نہ آپ کا جو کلیم ہوتا ہے نا، نہ وہ وہاں پر ہوتا ہے جو آپ ریفرنسز پیش کرتے ہیں، اس کو آپ اپنے طریقے سے سمجھانے لگتے ہیں کہ میں سمجھاؤں گا اصل میں یہاں کیا لکھا ہوا ہے. جی سر یہ لیجئے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 75 کھول دی میں نے. بتائیے. اچھا آپ پڑھیے، مجھے آپ پڑھ لیجیے تھوڑا جلدی سے. پڑھ لیں سر، آپ کا ریفرنس ہے، آپ اپنا مدعا پیش کریں پڑھ کر کے. نہیں آپ پڑھ لیجیے، پھر میں آپ اس میں سے نقطہ نکال دیتا ہوں میری بھائی. بتا دیں سر بتا دیں، آپ پڑھیں. میں تو عربی پڑھوں. یہ اس میں لکھا ہے وَمِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ إِنْ تَأْمَنُ بِقِنْطَارٍ يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ إِنْ تَأْمَنُ بِدِينَارٍ لَا يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ إِلَّا مَا دُمْتَ عَلَيْهِ قَائِمًا. پھر اس کے بعد کہتے ہیں ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ، یہ اس وجہ سے قالوا، یہ لوگ کہتے ہیں لَيْسَ عَلَيْنَا، نہیں ہے ہمارے اوپر، پھر امیین، یہ جو امیین عربی ہے نا، سبیل کوئی الزام، یہ یہود لوگ کہتے ہیں. یہاں پر بھی امیین کا لفظ آیا کہ نہیں، ان عربوں کا ہمارے اوپر کوئی الزام نہیں ہے اگر ہم نے اس کا مال کھایا. یہاں پر جو امیین کا لفظ ہے اس کا آپ اب کیا معنی لوگی، مجھے یہ بتائیے سمیر بھائی. اوکے، تو اگر آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ امین کا معنی یہاں پر کیا لیں گے، تو یہاں پر امین کا معنی جو ہے وہ آپ کے اسکالرس نے غیر یہودی لیا ہے. غیر یہودی جو اہل کتاب ہیں، جو ان میں سے نہیں ہیں، ان کو یہاں پر امین کہا گیا ہے. ہاں صحیح ہے. ایک ٹھیک ہے. اہل کتاب، غیر اہل کتاب. غیر اہل کتاب کو امی کہتے ہیں، امیین. جی اور اہل جی، زبردست زبردست سر زبردست. تو جو غیر اہل کتاب ہے اس کو امین کہتے ہیں، مطلب اس آیت کے مطابق جو آپ نے 75 پیش کری. لیکن آپ کا دعویٰ کیا تھا وقاص بھائی کہ یہاں پہ امی کا مطلب عربی ہے، تو وہ تو ثابت نہیں ہوتا. غیر اہل کتاب ثابت ہوتا ہے، جو کہ آپ کے رسول اللہ کے فیور میں نہیں ہے، ان کے اگینسٹ ہے. کیونکہ اہل کتاب ان کو کہا گیا ہے جن کو اللہ کی طرف سے کتاب دی گئی. اگر رسول اللہ کو بھی اللہ کی طرف سے کتاب دی گئی ہے تو وہ اہل کتاب میں سے ہے، نہ کہ غیر اہل کتاب میں سے. تو یہ آیت اور یہ ٹرم تو آپ کے رسول اللہ کے خلاف چلی جاتی ہے. نہیں، ایسا آپ اپنی طرف سے ابھی بنا رہے ہو. ہمارا مطلب یہ ہے کہ یہ جو امیین کا لفظ جو استعمال ہو گیا نا، یہ دو طریقوں کے لیے استعمال، ایک جو اہل کتاب اور مان لیا میں نے، امیین. جی میں نے مان لیا. یہاں پہ امین سے مراد جو ہے وہ غیر اہل کتاب ہے، غیر یہودی ہیں، جن کے پاس کتاب آئی ہے ان سے ہٹ کر کے جو گروپ ہے وہ ہیں امین. میں نے مان لیا. ہاں لیکن اس کا مطلب پھر بھی عربی نہیں ہوتا ہے. آپ نے کہا تھا یہاں پہ امی نبی سے مراد عربی نبی ہے، تو اس کا مطلب عربی تو پھر بھی نہیں ہوتا. تو عربی نبی کہاں سے لے کر کے آئے آپ؟ میر بھائی آرام سے تو 20 نمبر آیت میں جائیے، سورۃ آل عمران کی 20 نمبر میں.
चले जी खैर, आप अब मैं 20 पे जाऊंगा, पहले आप ये मान लें, ये एक्सेप्ट करें कि इस आयत से उम्मी का मतलब अरबी साबित नहीं हुआ, फिर मैं 20 पे चलता हूं। चलो ठीक है, मैं मान लिया। शुक्रिया, 20 पे चलते हैं सर। देखिए ऐसे डिस्कशन करें ना अगर मोमिन आकर के, कितना मजा है वकास भाई, लेकिन ऐसे करते नहीं है मुसलमान डिस्कशन। जी सर 20 आ गई, आप पढ़ें सर। आप पढ़िए, इसमें लोगों ने क्या कहा, मुझे तो पक्की मालूम है कि किसको किसको क्या कहना है। जैसे आपने पिछली आयत पढ़ी और आपने मुद्दा रखा अपना, वैसे आप रखिए, मैं काउंटर दूंगा आपको जैसे मैंने दिया पिछली बार। अच्छा, इसमें लिखा है इन हाजू का, अगर ये लोग आपके साथ झगड़ा करते हैं, फकुल आप कह दीजिए अस्लम तो मैंने अपने आप को तस्लीम कराया, वजह लिल्लाह, अपने अल्लाह की तरफ गिराया, वो मनी तबान, और जिन लोगों ने मेरे इत्तिबा किया। इसमें कहता है कि ये अगर ये लोग तुमसे झगड़ा करते हैं तो मैं अपना रुख अल्लाह की तरफ कर लिया, और जिन लोगों ने मेरे इत्तिबा किया, ये अब ये कह दी। और कुल लिल्लज़ीना, और कह दी उन लोगों को, ऊतुल किताब, जो उसको किताब दिया गया, वल उम्मीयीन, और उम्मीयीन को कह दो, अस्लम तुम, कि तुम भी इस्लाम लेकर आओ, मानो। मेरा मतलब ये है, यहाँ पर उम्मीयीन कौन है? अगेन वही है सर जो नॉन अहले किताब हैं। तो यहाँ पर और कौन लोग थे अहली किताब के अलावा? अरबी थे, कौन थे? सर अरबी का लफ्ज नहीं है, वो आप डाल रहे हैं। आपने कहा यहाँ पर दो टर्म्स है, एक अहले किताब और दूसरे वो जो नॉन अहले किताब है, गैर अहले किताब हैं। तो उम्मीन उनके लिए इस्तेमाल हुआ है वंस अगेन, जो कि 75 में हुआ था। सेम कॉन्टेक्स्ट है सर, अरबी यहाँ से भी साबित नहीं होता वकास भाई। मदीने में कितने कौन लोग थे जो के वो कुल, और आप कह दीजिए क्या ये कुरान सिर्फ यहूदी अहले किताब और उनके अलावा सिर्फ मदीना और मक्का वालों के लिए नाजिल हुआ है? तो जवाब है नहीं। ये कुरान जो है वो तमाम, सुनिए, तमाम मैनकाइंड, तमाम इंसानियत के लिए नाजिल किया है अल्लाह ने, और इसके अंदर दो ही टर्म इस्तेमाल किए हैं, अहले किताब और गैर अहले किताब। और दूसरी टर्म यह है कि मुसलमान, ईमान वाले, और गैर मुस्लिम, गैर ईमान वाले, जिसमें अलग अलग कैटेगरीज हैं। मुशरिक उसके अंदर हैं, काफिर उसके अंदर हैं, मुनाफिकीन उसके अंदर हैं, वो एक अलग अलग चीज है। तो यहाँ पर जिस कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है वो कॉन्टेक्स्ट है अहले किताब और गैर अहले किताब। लेकिन मेरे भाई गैर अहले किताब का, सुनिए, गैर अहले किताब का मतलब अरबी नहीं हो सकता है, क्योंकि अहले किताब के अलावा जितनी भी कौम है वो सारी गैर अहले किताब है। अब चाहे वो अरबी हो, चाहे वो अजमी हो, चाहे वो इंडिया के रहने वाले हो, चाहे वो यूएसए के रहने वाले, यूके के रहने वाले, वो कहीं के भी रहने वाले, अगर वो अहले किताब में से नहीं है, मतलब जू एंड क्रिश्चियन नहीं है, तो वो गैर अहले किताब हैं। यानी कि जो भारत के हिंदू हैं वो भी गैर अहले किताब है। तो ये अरबी ही नहीं है सर। जी भाई वो अलग बात है, ये आयत कहाँ की है? आप ये कह सकते हो, आप ये कह सकते हो कि उम्मी नबी से मुराद वो गैर अहले किताब नबी है जो अहले किताब में से नहीं है। तो ये एक सिंगल मतलब यहां पर इन दोनों रेफरेंसेस के बाद 20 और 75 के बाद उस आयत के लिए बनता है जो मैंने आपको पेश करी। तो आप जो बनता है वो आप वो कह दें, वो क्लेम कर दें, आप कह दें कि ये जो नबी है सूरह आराफ का, ये गैर अहले किताब नबी है। मैं मान लूंगा, क्योंकि इसका मतलब यही बनता है, अरब तो नहीं बनता। गैर अहली किताब के, लेकिन अरबों में है। अरे सर वो कहीं में भी है, लेकिन उसके लिए अभी अभी टर्म सिर्फ ये बनती है कि ये गैर अहले किताब है। राइट जी, मानते हो आप इस बात को कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो गैर अहले किताब हैं? अच्छा एक सेकंड, मैं मानता हूं, लेकिन इस आयत से जो नहीं, एक मिनट, जाएंगे आगे। आप अभी आपने बोला कि आप ये मानते हो कि हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर अहले किताब हैं। जी, आप सभी लोग सुनने वाले जो 500 लोग हैं वो गवाह बन जाएं इस बात पर कि हमारे वकास भाई ने कहा कि हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर अहले किताब है, यानी कि अहले किताब में से वो नहीं है, इसलिए उनको उम्मी नबी कहा जा रहा है। आप सब लोगों ने सुना। तो सर वकास भाई अब अपना जवाब ले लें, अपना जवाब ले लें। अब अगर हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर अहले किताब हैं तो वो नबी नहीं हो सकते अकॉर्डिंग टू कुरान सूरह अल माइदा, क्योंकि कुरान खुद कह रहा है कि और हमने किताब और नबूवत अहले किताब में मुकर्रर कर दी। तो अगर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले किताब में से नहीं है तो वो नबी भी नहीं है सर। खत्म, गेम ओवर।
اچھا تو قرآن یہ کہتا ہے کہ آپ سے پہلے جو آپ کے آباء و اجداد ہیں میں نے ان کو کتاب دیا ہی نہیں. نہیں وہ سورۃ یاسین. یہ دوسرا آرگومنٹ ہے, اس کو لاجیکل فیلیسی کہتے ہیں. ابھی تک آپ نے جو آرگومنٹ دیا تھا اس آرگومنٹ پہ آپ نے یہ ثابت کر دیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ نبی نہیں ہے, کیونکہ آپ نے ان کو کہا کہ وہ غیر اہل کتاب ہیں, اور غیر اہل کتاب اکارڈنگ ٹو قرآن نبی نہیں ہو سکتا. یہ قرآن کا فیصلہ ہے, بات ختم ہو گئی سر. بھائی آپ اپنی مرضی سے لے رہے ہو, کوئی مشکل نہیں ہے. میں لیکن نہیں یہ سر, جو نہیں سر یہ آپ جو ہے وکٹم کارڈ کھیل رہے ہیں مجھے کہہ کر کے میں اپنی مرضی سے لے رہا ہوں. میں نے آپ کے گلے پہ تلوار رکھ کر کے زبردستی آپ سے یہ نہیں بلوایا کہ یہاں پہ امی نبی کا مطلب غیر اہل کتاب نبی ہے. یہ آپ نے بولا 3 بار بولا, میں نے 3 بار کنفرم کیا, میں نے گواہ بنایا لوگوں کو. اس کے بعد میں نے پھر آپ کو دوسری آیت کوٹ کی سورہ مائدہ کی کہ وہ کہتی ہے کہ جو نبی آئے گا وہ اہل کتاب میں سے آئے گا, اہل کتاب کے باہر نبی نہیں آ سکتا, کیونکہ اللہ نے کتاب اور نبوت یعقوب اور اسحاق کی نسل میں مقرر کر دی. یہ قرآن کہتا ہے آپ کا سر. تو جو بھی نبی آئے گا وہ اہل کتاب میں سے آئے گا. آپ نے تو سر رسول اللہ کے اس ساری محنت پہ پانی پھیر دیا جس میں انہوں نے پوری محنت مشقت کی اپنے آپ کو بنی اسرائیل میں ثابت کرنے کی, اسماعیل کی اولاد میں ثابت کرنے کی. آپ نے تو یوں چٹکے بجاتے ان کو اس لسٹ سے باہر نکال کر کے پھینک دیا یہ کہہ کر کے وہ اہل کتاب میں سے نہیں ہے. بولیے وکاس بھائی, ہم ویٹنگ فار یو. اگر کچھ اور کہنا ہے تو کہیے, پچھلا آرگومنٹ تو ختم ہو گیا سر. وہی ٹھیک ہے, آپ ہر آدمی اپنے اپنے نقطہ نگاہ سے دیکھتا ہے, لیکن میں نے جو سنا ہے جو پڑھا ہے وہ یہی ہے کہ قرآن خود کہتا ہے کہ میں آپ کے جو آباء و اجداد ہے اس کے ہاں میں نے رسول نہیں بھیجا اور نہ ہی کتاب دیا. نہیں سر, وہ قرآن ایسا نہیں کہتا. قرآن ایسا کہتا ہے کہ اس نے ہر قوم کے پاس ایک نبی اور نبی بھیجا ہے اور ہدایت بھیجی ہے ہر قوم کے پاس. ایسی کوئی قوم نہیں جس کے پاس اللہ نے ایک نبی اور ہدایت نہ بھیجی ہو. یہاں تک کہ عربوں میں بھی اس نے یہ رسول بھیجا ہے. مشرکین کے لیے کون سا رسول بھیجا مکے کے لیے؟ سر وہ تو آپ بتاؤ گے نا, عقیدہ آپ کا ہے سر, میرا تھوڑا یہ کلیم آپ کے قرآن کا بلیو آپ کا میرا نہیں ہے سر, وہ تو آپ بتاؤ گے نا, وہ تو سر آپ بتاؤ گے نا. کہتے ہیں آپ کہ بھائی ان کو کتاب اگر دیا گیا, اگر آپ کو پرٹیکولر یہ جاننا ہے کہ مکے کے لیے, ہاں میں بتا رہا ہوں, اگر آپ کو مجھ سے ہی جاننا ہے, حالانکہ میں نے کہا یہ عقیدہ آپ کا تو آپ کو بتانا چاہیے, لیکن اگر آپ کو مجھ سے جاننا ہے تو میرے نیریٹو میں تو آپ ہی کے قرآن کے اکارڈنگ ابراہیم اور اسماعیل وہ نبی ہو سکتے ہیں, کیونکہ ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام کو مکہ کی سرزمین میں ہی چھوڑ کر کے گئے تھے, جہاں انہوں نے ایڈیا رگڑی اور پھر چشمے جاری ہوئے, اور جس کو آپ جو ہے اوزے کوثر کے نام, وہ سر کیا نام, آب زمزم کے نام سے جو ہے نا چشمہ جو جاری ہے جس کا آپ پانی پیتے ہیں آج بھی, تو بھائی وہ اسماعیل بھی وہاں پر موجود تھا جو ایڈیا رگڑ کر کے چشمے جاری کر رہا تھا, اور ابراہیم بھی وہاں پر موجود تھا چھوڑ کر جانے میں. تو یہ تو آپ طے کر لیں بھائی آپ کو کون سا چاہیے. یہ کب کی بات, ابراہیم علیہ السلام اپنے قوم کا کب گزرا, کتنے سال بعد گزرا؟ کبھی کی اللہ نے یہ تھوڑا نا کہا ہے کہ میں نے کس وقت کہاں بھیجا. اللہ نے کہا کہ میں نے ہر قوم کے پاس ایک نبی بھیجا, کم و بیش اتنے بہت سارے نبی بھیجے, اور یہ 1,24,000 کا جو آنکڑا ہے یہ قرآن سے نہیں ہے, یہ تو آپ کے اپنے اسکالرس بتاتے ہیں حدیثوں سے اور اس سے. قرآن ایگزیکٹ نمبرنگ نہیں بتاتا, لیکن کہتا ہے کہ اس نے ہر قوم میں نبی بھیجا ہے. تو ہر قوم میں بھیجے تو اللہ کے کہ جو تمہارا قوم ہے میں بھیجتا ہوں لتنذر قوما ما انذر آباؤہم فهم غافلون. سورۃ یاسین کہتے ہیں تاکہ تم ان لوگوں کو خبردار کرو. نہیں, لقد حق القول اکثرہم, اکثریت جو ہے ایمان نہیں لے کر کے آتی, یہ بھی تو کہتا ہے نا قرآن. تو جب اس پر ایمان لانے والے ہوتے ہیں تو اس سے کفر کرنے والے بھی تو موجود ہوتے ہیں نا. پہلے اس آیت پڑھو, اس میں کہتا ہے کہ تم خبردار کرو ان لوگوں کو تمہارے جن کو وہ خبردار نہیں کیا گیا, غفلت میں ہے. لتنذر یہ قوما ما سیکنڈ ٹاپک انذر ہے آباؤہم وقاص صاحب, غافلون. یہ سیکنڈ ٹاپک ہے, یہ دوسرا تاکہ ٹاپک آپ اسٹارٹ کر رہے ہیں. جی بھائی میں اس آیات کی بات کر رہا ہوں, اس آیت میں یہ نہیں, کہتا اس ہے کہ آیت تم کو اس خبردار. آیت پہ بات کریں گے, اس آیت پہ بات کریں گے. میں نے کہا وہ سیکنڈ ٹاپک, وہ دوسرا ٹاپک اسٹارٹ ہو جائے گا. پیارے بھائی آپ ابھی اس وقت ایسے دوراہے پر کھڑے ہیں وقاص صاحب, میں تو نہیں ہوں کیونکہ مجھے پتا ہے, مجھے تو پتا ہے چیز ہے, لیکن آپ ایسے دوراہے پہ کھڑے ہیں جہاں پر ہر حال میں آپ کو ایک چیز چننی پڑے گی, ایک چیز, اور وہ یہ ہے کہ یا تو آپ کو اپنا خود ساختہ جو آپ کا اپنا انٹرپریٹیشن ہے یا میننگ ہے
या तो आपको उसको छोड़ना पड़ेगा, या तो आपको कुरान की उस आयत को छोड़ना पड़ेगा जो कहती है कि गैर अहले किताब में नबी नहीं हो सकता, नबी सिर्फ अहले किताब में है, क्योंकि अल्लाह ने पैगंबरी और किताब अहले किताब में मुकर्रर कर दी है। तो अब आप इन दोनों में से क्या छोड़ेंगे और क्या पकड़ेंगे सर, ये तो चॉइस आपकी है, मैंने आपके ऊपर छोड़ी। मगर अभी तक जो आपका मेरा डिस्कशन हुआ और जो आपने इस आयत से उम्मी नबी का आपने मुझे मीनिंग बताया है सर, उसके मुताबिक इन दोनों में से कोई एक चीज छोड़े बिना आपके हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल और नबी साबित नहीं हो सकते। अगर आप अपना खुद का खुद साख्ता अकीदा छोड़ेंगे तो तब भी रसूल अल्लाह नबी साबित नहीं होंगे, क्योंकि फिर ये ईसा या मूसा में से कोई एक हो जाएगा, क्योंकि उन्हीं का दोनों का जिक्र तौरात और इंजील में लिखा हुआ है, रसूल अल्लाह का जिक्र तौरात इंजील में नहीं है, एक चीज। और अगर आप उस आयत को छोड़ेंगे जो आयत कहती है कि अहले किताब से बाहर नबी नहीं हो सकता, तो सर तब भी आपके रसूलुल्लाह नबी नहीं साबित होते। मतलब आप इन तीनों में से अपना, कुरान का और दोनों, कुरान का और अपना, इन दोनों ही बेसिस के ऊपर आप हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप नबी, उम्मी नबी साबित नहीं कर सकते हैं। वकास भाई, आप ऐसे दोहराए पर इस वक्त आकर के खड़े हो गए। सूरत आराफ जो आपने पहले आयत निकाला उसमें तो लिखा है कि इस नबी का जिक्र तौरात और इंजील में है। तौरात इंजील में जिक्र है जी, उस पे बाद में जाएंगे। अभी हम उम्मी वाले कॉन्सेप्ट को क्लियर कर रहे हैं कि वो उम्मी नबी है। तो पहले तो आप ये बताइए कि उम्मी नबी से अगर आपका मतलब ये है कि वो गैर अहले किताब है, तो वो दूसरी कुरान की आयत के मुताबिक नबी नहीं हो सकता, क्योंकि गैर अहले किताब वाला नबी नहीं हो सकता। अब क्या करेंगे आप, किधर जाएंगे, आयत के साथ जाएंगे कि अपने इंटरप्रिटेशन के साथ जाएंगे? मैं भाई इस तरह नहीं, जिस तरह आप एक आयत को उठा के दूसरे को ये छोड़ दो ना, इस तरह नहीं होगा ना। ये खामोशी हमको बहुत पसंद आई वकास साहब। ये जो आपने 1 मिनट सोचने का वक्त लिया ना, इस बार भी और पिछली बार भी, आई लव इट। एक सेकंड, एक सेकंड। ये सूरत सफ़ की जो 2 नंबर आयत है उसमें ये भी लिखा है हुवल्लज़ी, अल्लाह वही है। अब आप तीसरी आयत ले आए, आप पिछली आयत को क्लियर कर लें, फिर आगे जिस मर्जी आयत पे चलें। अभी फिलहाल आपकी पिछली आयत पेंडिंग है। अच्छा, मुझे ये वाली आयत पेंडिंग है। मेरे समझ इसमें आपने कौन से पॉइंट रखा भाई? आपने ये कहा कि अहली किताब के अलावा नबी नहीं हो सकते, वो कौन सी आयत है? मैं आपको आयत दिखा देता हूँ स्क्रीन पे। आप दिखा दीजिए कौन सी आयत है, ताकि मैं देखूं उसको। ये वो वाली आयत है जिसमें अल्लाह कहता है कि और हमने याकूब और इसहाक, हमने पैगंबरी और किताब याकूब और इसहाक की नस्ल में मुकर्रर कर दे, उनके बाहर कोई नबी नहीं हो सकता। तो अगर आप अपने नबी को गैर अहले किताब नबी मानेंगे तो सर वो नबी नहीं हो पाएगा। कुरान भी यही कहता है और बिब्लिकल पॉइंट ऑफ व्यू भी यही है। भाई आप आयत लेकर आओ सामने ताकि मैं पढ़ूं ना। ठीक है सर, मैं निकालता हूँ, लीजिए मैं स्क्रीन पे भी शेयर कर देता हूँ। अब आप तय कर लें वकास साहब, इस अपने खुद साख्ता इंटरप्रिटेशन को उठा करके कूड़े के डब्बे में डालना है या इस आयत को डालना है। और हमने उन्हें यानी कि इब्राहिम को इसहाक और याकूब अता किए, और हमने नबूवत और किताब उन्हीं की औलाद में ही मुकर्रर कर दी, और हमने दुनिया में भी इसे सवाब दिया और आखिरत में तो वो साले लोगों में ही से है। सर नबूवत और किताब अल्लाह ने याकूब और इसहाक की नस्ल में मुकर्रर कर रखी है। अब अगर आपका नबी गैर अहले किताब नबी है तो सर वो नबी नहीं हो सकता। तो इसमें अहली किताब कहाँ है इस आयत में? याकूब और इसहाक गैर अहले किताब हैं कि अहले किताब में से हैं? कौन सी आयत में लिखे कि अहली किताब है? मैं आपसे पूछ रहा हूँ, याकूब, इब्राहिम और इसहाक अहले किताब में से हैं कि गैर अहले किताब में से हैं? कुरान तो मा काना इब्राहिम में यहूदी वला नसरानी, कुरान तो ये कहते हैं कि यहूदी था न नसरानी था। सूरत आल इमरान की आयत, एक आयत है 3 की 67 है
जिसमें ये कहा जाता है कि इब्राहिम ना तो यहूदी थे ना नसरानी थे, बल्कि वो हनीफ मुस्लिम थे। हाँ वहां पर ये कहा जा रहा है। तो अहले किताब का मुराद यहूदी थोड़े ना हाँ होता है, अहले किताब से मुराद यहूदी थोड़े ना होता है, कौन है? अहले किताब से कौन मुराद है? यहूदी होता है। नहीं, आप बताइए कौन है? मैं आपसे पूछ रहा हूं अहले किताब से मुराद यहूदी है क्या? भाई मुझे जानकारी नहीं है, ये जो आप अच्छा बताइए मैं कौन देता है? अच्छा आपको जानकारी नहीं है, आपको वैसे तो बड़ी जानकारी है, आप क्लेम तो भी कर रहे हैं कि इब्राहिम तो यहूदी नहीं है, तो फिर ये अहले किताब कैसे हो जाएंगे? तो आप तो खुद ही कह रहे हैं कि ये अहले किताब होने के लिए यहूदी होना जरूरी है। आप खुद ही तो कह रहे हैं अपने काउंटर में। मैं आपसे फिर कंफर्म कर रहा हूं कि क्या आप यही कह रहे हैं कि अहले किताब होने के लिए यहूदी होना जरूरी है? भाई आप मुझे अहले किताब है कौन, आप नहीं, मैं बताइए, बस आपसे पूछ कुरान से यार, बताइए। मैं आपको क्यों बताऊं? आपने जिस स्टैंड के ऊपर अब ये कहा इब्राहिम और ये याकूब और इसहाक तो अहले किताब है नहीं क्योंकि ये यहूदी नहीं है, तो ये तो आपने खुद ही अपना क्राइटेरिया तय कर लिया ना कि अगर यहूदी नहीं है तो अहले किताब नहीं है ना? भाई आपने यही तो आप सवाल कह रहे हो। उठाया कि अहली किताब, कुरान तो अहली नूह किताब में की क्यों होगा? याकूब का दूसरा नाम यहूदा है, और उनकी औलादों में जो लोग पैदा हुए हैं उनको यहूदी कहा गया है, यहूदा की औलादों को यहूदी कहा गया है। जबकि कुरान जो है वो बनी इसराइल नूह अलैहिस्सलाम की कौम को भी कहता है, उनको भी अहले किताब कहता है। ओ भाई मेरे, अहले किताब का मतलब होता है किताब वाले, यहूदी और नसरानी नहीं होता है किताब का मतलब। वो हैं किताब वाले, यहूदी और नसरानी दोनों, इसलिए उनको भी अहले किताब कहते हैं। लेकिन अहले किताब का मतलब सिर्फ यहूदी और नसरानी नहीं होता। ये कहां अरे से सिद्धार्थ लेकर के भाई, आ रहे हो आप इंटरप्रिटेशन? यहाँ से आगे ना बढ़े। जो क्वेश्चन आपने पूछा था सिद्धार्थ भाई, उनका स्टैंड मैं जानने में इंटरेस्टेड हूँ। क्या वो वही कहना चाहते थे? आप एक बार क्वेश्चन फिर से पूछे उनसे प्लीज। वही तो मैं जानना चाह रहा हूं ना इनसे। यहां पर इस आयत के अंदर कुरान वाज़े तौर पर यह कह रहा है कि अल्लाह ने नबूवत और पैगंबरी दोनों, देखिए नबूवत और किताब दोनों इसहाक और याकूब की नस्ल में मुकर्रर कर दी है। वकास खान साहब, अच्छा तो आप अच्छा ठीक है, अगर ये कह रहे हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो गैर अहले किताब नबी हैं, तो फिर मेरे भाई वो नबी नहीं हो सकते, क्योंकि इसके लिए उनका अहले किताब होना जरूरी है। यहाँ पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल की बात हो रही है। वहबना लहू इसहाक व याकूब, और हमने दिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इसहाक और याकूब, वजअलना फी ज़ुर्रिय्यतिही, और हमने उसकी औलाद में नबूवत रखा, वल किताब व आतैना। चले साबित करें रसूल अल्लाह को याकूब और इसहाक की औलाद में साबित करें। आप चले करें किस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याकूब और इसहाक की औलाद में से साबित करें आप। यहाँ पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात हो रही भाई। नहीं भाई, वहबना लहू इब्राहिम को तो दे दिए याकूब और इसहाक, और उनकी नस्ल में उनकी औलादों में, किसकी औलादों में? याकूब और इसहाक की औलादों में। नहीं, वजअलना फी ज़ुर्रिय्यतिही, और इब्राहिम की नस्ल में इब्राहिम की बात हो रही है भाई। अच्छा ठीक है, इब्राहिम की बात हो रही है। इब्राहिम की नस्ल में अल्लाह ने जो है वो किताब और नबूवत मुकर्रर कर दी, और उसकी औलाद कौन है? अहले किताब। कौन है अहले किताब भाई? एक सेकंड, यहाँ ये आयत जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद की बात हो रही है। इब्राहिम की औलाद अहले किताब है कि नहीं है? आगे मत जाइए, अभी मेरे पास भी इतना टाइम नहीं है। आगे नहीं जा रहा हूं, इब्राहिम की औलाद ही की बात ये कुरान की आयत कर रही है, उसी पे मैं हूं। इब्राहिम की औलाद याकूब इसहाक अहले किताब हैं कि नहीं है? मुझे जानकारी नहीं है, मैं इतना नहीं जा सकता हूँ, मुझे इतना जानकारी नहीं है। लेकिन ये आयत जो है, अच्छा अहले किताब में कौन कौन है फिर? अहले किताब में कौन कौन है फिर बता दे जरा। चलें, आपको अगर ये जानकारी नहीं कि ये अहले किताब है कि नहीं है, तो अहले किताब कहते किस किस को है जरा वो बता दें भाई। एक सेकंड, कुरान जो है ऊतुल किताब भी कहते हैं, अहलुल किताब भी कहते हैं। अहले किताब किसको कहते हैं? जिसको किताब दिया गया। ओके, क्या इब्राहिम को किताब दी गई? भाई वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सहीफ भी दिया गया। हाँ सहीफे, हाँ वही तो होता है ना, सहीफे भी किताब ही होती है ना, सहीफे दिए गए ना। अरे बात क्यों घुमा रहे हो भाई? सीधा सीधा आंसर करो भाई। ये अभी इब्राहिम को किताब दी गई कि नहीं दी गई सर?
भाई सही भी दिया ना, और क्या चाहिए? हाँ तो जितना कुरान सहीफे निकल दिए ना, दिए गए। यार क्या आदमी है यार, सहीफे किताब नहीं होती क्या? जी सहीफे किताब नहीं होती? तो फिर तो फिर सही तो पे फिर क्यों एक बोल घंटे रहे से हो जब भाई? पूछ रहा हूँ कि भाई किताब दी गई कि नहीं दी गई, तो उसका जवाब सही पे क्यों दे रहे हो? या तो ये दो हाँ दी गई, या तो दो नहीं दी गई। दी गई ना इब्राहिम को किताब, दिया। तो फिर अहले किताब हुआ कि नहीं हुआ इब्राहिम? भाई तो हमने तो ये नहीं कहा कि वो नबी अलैहि सलाम है जो वो तो वकास भाई आपने माना कि अहले किताब उनको कहा जाता है जिनको किताब दी गई, फिर ये भी आपने माना कि इब्राहिम को किताब सहीफों की शक्ल में दी गई। तो अब मैं आपसे पूछ रहा हूं कि अगर अहले किताब उनको कहा जाता है जिनको किताब दी जाए और इब्राहिम को किताब दी गई, तो इब्राहिम अहले किताब है कि नहीं है? हाँ अहली किताब है, ठीक है। शुक्रिया, थैंक यू सो मच। तो इब्राहिम और इब्राहिम की औलादे अहले किताब हैं, और हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर अहले किताब हैं अकॉर्डिंग टू उम्मी नबी आपके। यानी एक कि वो सेकंड, यानी कि वो एक इब्राहिम की औलादों में से नहीं है। एक सेकंड भाई, एक सेकंड। जी जी, आप ऐसा टाइम करो ले। ना, ये नहीं कहा कि जो दो जिन आयत को मैंने आपके सामने रखा ना, अच्छा एक उससे बात ये बताऊं जाहिर वकास भाई एक बात बताऊं, सुनो। तो थोड़ी देर पहले एक खातून आई थी हमारी स्ट्रीम पर, साइमा नाम था उसका। खुद तो वो कुछ कर नहीं पाती, डिबेट नहीं कर पाती, बातचीत नहीं कर पाती, लेकिन जब आप जैसे लोग आते हैं ना तो उनसे कुछ उम्मीद है, उनको भी रहती है और हमको भी। उसको बड़ी उम्मीद थी आपसे थोड़ी देर पहले तक वकास भाई, वो कमेंट सेक्शन में लिख रही थी, यस वकास इसका मुंह बंद करा दो, इसको चुप करा दो डिबेट में। बहुत बहुत ज्यादा जो है ना मायूस हो गई होगी इस वक्त वो आपसे वकास एक भाई। सेकंड भाई, मुझे वो कह थोड़ा रही टाइम होगी, दीजिए ना। आप टाइम ले एक लीजिए, और वो कह रही होगी कि मैंने शायद लंगड़े घोड़े पे पैसे लगा दिए। ये मैं तो मायूस हो गई। वो मायूस होकर के कोने में बैठ करके सुबक सुबक के रो रही होगी इस वक्त आपकी बातें सुनकर। वकास भाई आप ऐसा क्यों कर मेरे रहे भाई हैं? आपने बहुत कुछ बोल लिया सिद्धार्थ भाई, मैं बस अपनी छोटी सी बात रख लूं। ये वकास भाई से आपका डिस्कशन मुझे कैसा फील हो रहा था मालूम है? मैं जब चैट जीपीटी के साथ इस्लाम पे बात करता हूँ ना, तो जैसे चैट जीपीटी प्यार से घुमाता है, मतलब कुछ गलत भी नहीं बोलता, आप कुछ बोल भी नहीं पाओगे, लेकिन जो प्यार से नाजुक से जो स्मूथ तरीके से घुमा देता है ना, वकास भाई प्योर हमारे वही प्यारे वाले चैट जीपीटी लग रहे थे सिद्धार्थ भाई। नहीं वैसे भाई बहुत अच्छे हैं वकास भाई हमारे, बड़ा बिल्कुल अच्छा बिल्कुल डिस्कशन करते हैं यार, बिल्कुल बिल्कुल। बाकी मोमिनों की तरह नहीं है ज़ोंबी। अच्छा जी वकास भाई आई थिंक बात जो है ना वो क्लियर हो गई है पानी की तरह। अब अगर आप चाहें तो आप इसको मजीद दूर घुमा करके अपना और हमारा वक्त ज़ाया कर सकते हैं, और अगर आप सच्चाई को हकीकत को एक्सेप्ट करना चाहें तो कर सकते हैं मेरे भाई अभी भी। एक सेकंड मेरे भाई, आपका अपना मानना है, मेरा अपना मानना है, किसी के ऊपर जबरदस्ती नहीं है, लेकिन मैं एक और मैं आयत आप रखता ही हूँ का मानना पूछ रहा हूँ। नहीं, सुन ले, मैं आप ही का मानना पूछ रहा हूँ। आपको एक और आयत रखने की जरूरत नहीं है। आपने अभी तक जो आयतें रखी हैं और मैंने जो आयतें रखी हैं उन्हीं के कंक्लूजन पे पहले हम जाएंगे, फिर हम नया डिस्कशन नई आयतों के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। अभी तक हमारा बात डिस्कशन जो है ना वो ऑलरेडी कंक्लूजन पे है। आप उम्मी नबी से मुराद गैर अहले किताब नबी मानते हैं, आप इब्राहिम को अहले किताब मानते हैं, इब्राहिम की औलाद को अहले किताब मानते हैं, और कुरान ये कह रहा है कि इब्राहिम की औलाद में हमने नबूवत और किताब मुकर्रर कर दी है, लेकिन साथ ही साथ आप ये मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर अहले किताब है, यानी कि वो इब्राहिम की औलाद में नहीं है। तो कंक्लूजन निकलता है मेरी तरफ से मैंने मोहम्मद ये सल्लल्लाहु नहीं अलैहि कहा। वसल्लम, सुन लीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी नहीं है। अब आप अपना कंक्लूजन बता दें। भाई हमारा जो बहस था उम्मीयीन पे था कि मैंने कहा उम्मीयीन कौन है और कौन नहीं है, इसलिए कुरान की कई आयतों को आपने सामने रखा। मैंने जो सुना जो समझा कि एक अहली किताब था जो यहूदी और नसरा था मदीने में, और एक अरबी था, अरबी लोग था जो मुशरिकीन था, इन दोनों को मुखातिब कराया। जब मुशरिकीन मक्का जब ये जो अरब है उसको मुखातिब कराया तो उसको उम्मीयीन से मुखातिब कराया, और अहली किताब को जो मतलब गैर अहले किताब अभी आल इमरान की आयत नंबर 20 और आयत नंबर 75 पे दो आपने दिए, दोनों पे हमने कंक्लूजन बैठ करके दोनों ने निकाला। आपने जो कहा, आपने मुझसे पूछा उम्मीन का मतलब यहाँ पर क्या है, मैंने कहा गैर अहले किताब लिखा हुआ है, आपने कहा बिल्कुल यही है, गैर अहले किताब ही है। अग्री हुए ना हम दोनों इसके ऊपर। गैर अहली किताब है। बयीली के मदीने में दो लोग रहते थे,
अरे यार मदीने में चाहे 50 लोग रहते थे, इससे फर्क नहीं पड़ता मदीने में क्या रहता था क्या नहीं रहता। ये आयत जो है वो मदीने के बारे में बात कर ही नहीं रही है, वो अहले किताब और गैर अहले किताब के बारे में बात करी। अब दुनिया में कहीं भी हो अहले किताब, वो अहले किताब ही है। यहूदी दुनिया में किसी भी मुल्क में रहेगा वो यहूदी ही रहेगा, और गैर यहूदी दुनिया के किसी भी मुल्क में रहेगा, चाहे इजराइल में ही क्यों ना बैठा हो, वो तब भी वो यहूदी नहीं है, वो तब भी गैर यहूदी ही है। तो इस हिसाब से जलेबी बनाने का कोई फायदा नहीं है वकास साहब। अहले किताब और गैर अहले किताब की बात हो रही है ठीक उस टर्म में जैसे कि मुसलमान और गैर मुस्लिम की बात होती है। तो गैर मुस्लिम दुनिया के किसी भी ममालिक में कहीं भी बैठा होगा, चाहे वो सनातन का मानने वाला, चाहे बौद्धिज्म का मानने वाला, चाहे क्रिश्चियनिटी का मानने वाला, चाहे किसी का भी मानने वाला XYZ इस्लाम के अलावा, गैर मुस्लिम ही होता है। तो ये जलेबी बनाने का क्या फायदा है? अहले किताब है और उम्मीयीन जो है वो गैर अहले किताब है। हम लोगों ने अग्री किया इसके ऊपर, और जो दोनों अग्री करने के बाद इस टर्म पे पहुंचे कि जब गैर अहले किताब जो है वो उम्मीन है, और यहां पर उम्मी नबी का जिक्र है 7 के 157 में, तो आपने वकास भाई ये कहा कि जी हाँ ये गैर अहले किताब नबी है, गैर अहले किताब नबी। फिर मैंने उसके काउंटर में आपको सुन लिए, फिर मैंने आपको उसके काउंटर में 29 की 27 सूरह अंकबूत की आयत नंबर 27 दिखाई कि वो कह रही है और हमने उन्हें यानी कि इब्राहिम को इसहाक और याकूब दिए और हमने नबूवत और किताब उन्हीं की औलाद में मुकर्रर कर दी। फिर आपने माना कि इब्राहिम अहले किताब है, फिर आपने माना इब्राहिम की औलाद अहले किताब है। तो जब इब्राहिम और इब्राहिम की औलाद अहले किताब है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी नबी यानी गैर अहले किताब नबी हैं, तो भाई वो नबी नहीं हो सकते, क्योंकि नबी होने के लिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अहले किताब या उनकी औलादों में से होना जरूरी है। उनको याकूब, इसहाक और इब्राहिम की औलाद में होना जरूरी है। इसीलिए आपके तमाम तर स्कॉलर्स आपके रसूलुल्लाह को हजरत इस्माइल की नस्ल से मंसूख करते हैं। जो फैमिली ट्री है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, वो भी जाकर के उनका शजरा इस्माइल से मिलाने की कोशिश करते हैं और ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्माइल की औलाद में से, इसलिए वो अहले किताब में से हैं अरबी होते हुए भी। आपने 2 मिनट में आकर के पूरा ही सफाया मार दिया, झाड़ू मार दिया आपने। ये जो तुम्हारे स्कॉलर सालों से कई सौ सालों से ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्माइल की औलाद में हैं, लिहाजा वो अहले किताब में से हैं, और इस आयत के होने के बाद भी कि वो अहले किताब में ही नबी और किताब होगी, वो नबी हैं और किताब वाले हैं। आपने तो सब पे झाड़ू फेर दी वकास साहब, क्या कमाल कर रहे हो यार आप। लेकिन आप कहते कि उम्मी का मतलब तो अनपढ़ है, आप कहते थे। मैंने कभी नहीं कहा, बल्कि मैं तो ऐसे लोगों को जो है ना गरियाता हूं, उनको बोलता हूं कि तुम लोग थोड़ा कुछ पढ़ लिख लो। मैंने कभी नहीं कहा उम्मी का मतलब अनपढ़ नबी है, कभी नहीं कहा मैंने कहा उम्म का मतलब माँ होता है और उम्मी माँ वाले को कहते हैं उम्मी। लेकिन जो उम्मीयीन है उसमें अहले किताब और गैर अहले किताब का ट्रांसलेशन और मतलब आपने मुझे समझा तो मैंने आपका ऑन कर लिया, क्योंकि मैं तो आपसे पूछ रहा था कि आप बताओ क्या मतलब होता है। आपने बताया, मैंने ले लिया। एक और आते हुवल्लज़ी अल्लाह वही बासा फिल उम्मीयीना, तो उसने भेजा उम्मीयीन में से। हाँ कितने भी ले लो, जब तक आप उम्मी का मतलब गैर अहले किताब लोगे तब तक आप कितनी भी आयतें लेकर के आ जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। इस आयत में कहता है कि तुम्हारे जिन्स में से है, उम्मीयीन रसूलन मिनहुम, जो तुम्हारे जिन्स में से है। क्या ये आयत, एक मिनट, ये जो आयत अब आप पेश कर रहे हैं, क्या वो ये कहती है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अहले किताब में से हैं, या अभी भी आपका वही स्टैंड है कि वो गैर अहले किताब हैं? ये मुशरिकीन मक्का थे, मैं आपका स्टैंड पूछ रहा हूँ, मैं आपका स्टैंड पूछ रहा हूँ वो शायद पे जाने से पहले। ये बात नहीं हो रही। एक सेकंड रुक जाए। क्या आप अभी भी ये मानते हैं कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर अहले किताब नबी हैं? हाँ या ना में जवाब दीजिए पहले। अभी ये नहीं कर रहा हूँ भाई, मैं ये कहता हूँ कि जो अरबी थे ना मुशरिकीन मक्का, उनको है या नहीं वकास भाई, है या नहीं? बात करूंगा, आप मुझसे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर अहले किताब हैं, आप अभी भी ऐसा ही मान रहे हैं या अब आप चेंज कर रहे हैं अपना स्टैंड? मैं बस इतना पूछ रहा हूँ। चलो मैं फिर कभी आऊंगा इंशाल्लाह, लेकिन आपकी मर्जी के मुताबिक मैं नहीं चल सकता। कोई ये कहो। अरे आपने खुद तय किया है भाई, उम्मी मतलब गैर अहले किताब। तो मैं पूछ रहा हूँ कि अभी भी वही स्टैंड है कि बदलना चाहते हो उसको?
غیر اہل کتاب کا وہی اہل کتاب غیر اہل کتاب لیکن عربی لوگ عربی سمجھ رہے ہیں نا. ہو گیا. اب وہ کچھ بھی ہو, عربی ہو, اجمی ہو, بنگالی ہو, پاکستانی ہو, بنگلہ دیشی ہو, ہندوستانی ہو, اٹ ڈزنٹ میٹر, بٹ وہ غیر اہل کتاب ہے. مطلب یہ کہہ رہا ہوں نا آپ, غیر اہل کتاب مان لیا میں نے, غیر اہل کتاب ہے. تو اگر وہ غیر اہل کتاب ہیں, سن لیں, اگر وہاں پر امی نبی غیر اہل کتاب ہے تو آپ امین کی جتنی ساری آیتیں لے آؤ, کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ آپ کا سٹینڈ وہی ہے. اور اگر آپ ایک ایسی آیت لے کر کے آتے ہو جو امین کا مطلب آپ کے مطابق غیر اہل کتاب سے ہٹ کر کچھ اور بتاتی ہے, تو اس کا مطلب اب آپ نے اپنے خود کے ہی سٹینڈ کو کانٹرڈکٹ کر دیا. تو دونوں میں آپ ہی کا نقصان ہے. ٹھیک ہے, شکریہ جی, شکریہ. اوکے سر, اور تھینک یو وکاس سو بھائی, مچ سر. سدھارتھ بھائی آپ سے کہاں وہ اپنی مرضی بلوا رہے تھے, وہ آپ کا سٹینڈ جاننا چاہ رہے تھے. تو یہ سب باتیں جی کیوں بولتا ہے کہ ان کی مرضی, آپ کا سٹینڈ پوچھ رہے تھے, آپ اپنا مرضی بتاؤ گے بھائی. تو یہ مطلب اتنا گھنٹے کا ڈسکشن اتنا اچھا رہا, لاسٹ میں آ کے یہ بول دیا کہ ہم اپنا مرضی بلوانا چاہتے ہیں, یہ تو صحیح نہیں نا وکاس بھائی.